अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, सोचिए रात का आखिरी हिस्सा है, पूरा घर सो रहा है, दुनिया खामोश है, लेकिन एक आवाज ऐसी है जो आपको अपने रब के करीब बुला रही है। वो वक्त जब ना कोई दुनिया की परेशानी होती है, ना कोई दिखावा, सिर्फ आप और अल्लाह। अगर आपके दिल में कोई दर्द है, कोई ऐसी दुआ है जो आप कब से मांग रहे हैं, या आप अल्लाह के और करीब होना चाहते हैं, तो आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहती हूँ। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आप रात भर सो नहीं पाए? दिल पर इतना बोझ था कि नींद आंखों से गायब हो गई। आपने लोगों से अपनी बात कहने की कोशिश की, लेकिन किसी ने वैसे नहीं समझा जैसे आप चाहते थे। कभी रिस्क की फिक्र, कभी घर के मसाइल, कभी आप अपनों की नाराजगी, कभी अपनी दुआओं के कबूल ना होने का इंतजार, और कभी बस इतनी थकन के दिल से सिर्फ एक ही आवाज निकली कि या अल्लाह, अब बस तू ही मदद कर। अगर आपने कभी ऐसा महसूस किया है तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। अगर आपने ऐसा महसूस किया है तो आज की वीडियो सिर्फ एक इस्लामिक लेक्चर नहीं है, हो सकता है अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए पैगाम हो। इसलिए मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आज हम बात करेंगे उस इबादत की जिसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं छोड़ते थे, जिसे नेक लोग अपनी जिंदगी का सबसे बड़ी ताकत समझते हैं। नेक लोग जो भी हैं वो इसको अपने सबसे बड़ी ताकत समझते हैं। और जिस वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों को पुकारता है, जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ तहज्जुद की। मैं आपको एक मंजर सोचने के लिए कहती हूँ। रात का आखिरी हिस्सा है, पूरा शहर सो रहा है, सड़कें खामोश हैं, हर तरफ सुकून है, और उसी वक्त एक बंदा या बंदी अपने बिस्तर से उठती है। ना कोई देखने वाला, ना कोई तारीफ करने वाला, ना सोशल मीडिया, ना दुनिया की वाह, सिर्फ वो और उसका रब। वो वुजू करता है, मुसल्ला बिछाता है, और जब अल्लाहू अकबर कहता है तो उसके दिल का बोझ धीरे धीरे हल्का होने लगता है। उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, और शायद पहली बार उसे ये लगता है कि मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ कोई है जो मुझे हर वक्त सहारा लगाए हुए है। क्योंकि उस वक्त वो उस रब से बात कर रहा होता है, जो हर आवाज सुनता है, हर आंसू देखता है, और दिल के वो राज भी जानता है जो इंसान किसी को नहीं बताता। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, और रात का कुछ हिस्से में तहज्जुद पढ़िए, ये आपके लिए एक नफल इबादत है, करीब है कि आपका रब आपको मकाम महमूद अता करे। मुफस्सिरीन ने बयान किया है कि इस आयत में अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहज्जुद की खास अहमियत बताई। इससे हमें भी ये सबक मिलता है कि रात की इबादत अल्लाह के कुर्ब का अजीम जरिया है। एक और जगह अल्लाह ताला फरमाता है, उनके पहलू बिस्तर से अलग रहते हैं, वो अपने रब को खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं। सोचिए, जब दुनिया नींद में होती है, अल्लाह अपने उन बंदों का जिक्र कुरान में करता है जो उसके लिए अपना आराम छोड़ देते हैं। क्या क्या ये कितनी बड़ी इबादत और कितनी बड़ी इज्जत की बात है। लेकिन एक सवाल जरूर पैदा होता है, आखिर तहज्जुद में ऐसी क्या बात है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर इतनी पाबंदी की? क्यों बुजुर्गों ने इसे अपनी कामयाबी का राज कहा? क्यों बहुत से लोग कहते हैं कि तहज्जुद ने उनकी जिंदगी बदल दी? इन सब सवालों का जवाब हम इस वीडियो में कुरान और सही अहादीस की रोशनी में जानेंगे। और वीडियो के आखिर में मैं आपको कुछ ऐसे प्रैक्टिकल तरीके भी बताऊंगी जिनसे तहज्जुद के लिए उठना इंशाल्लाह आसान हो सकता है। इसलिए कहीं मत जाइए। अब सवाल यह है कि तहज्जुद सिर्फ एक नफल नमाज है, या इसके पीछे कोई ऐसी हिकमत भी है जो हमारी जिंदगी को अंदर से बदल सकती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया। जब मुश्किलें आती थी तब अल्लाह का शुक्र अदा करना होता था, और जब रब के कुर्ब की तलाश होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात की तन्हाई में खड़े होते थे। एक हदीस पाक का मफहूम है, सैयद आयशा रज़ी अन्हा ने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी देर तक क़याम किया कि आपके पैर मुबारक पर सूजन आ गई। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने तो आपके अगले और पिछले गुनाह माफ फरमा दिए हैं, फिर आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं?
تو रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा न बनूं? क्या मैं अपने रब का शुक्र अदा न करूं कि उसने मुझे अपने नेक बंदों में बनाया। सोचिए, जिनके गुनाह अल्लाह ने माफ कर दिए वो भी रातों को उठकर अपने रब का शुक्र अदा करते हैं, तो हम और आपको कितनी ज्यादा जरूरत होगी। फिर आती है वो हदीस जो हर मोमिन के दिल को उम्मीद से भर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमारा रब हर रात के आखिरी तीसरे हिस्से में सबसे नीचे वाले आसमान पर नुज़ूल फरमाता है और फरमाता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे कि मैं उसकी दुआ कबूल करूं, कौन है जो मुझसे मांगे कि मैं उसे अता करूं, कौन है जो मुझसे मगफिरत मांगे कि मैं उसको बख्श दूं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है ये। हम इस हदीस को वैसे ही मानते हैं जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, बिला कैफ यानी कैसे का सवाल उठाए बगैर, क्योंकि अल्लाह की शान मखलूक जैसी नहीं। अब एक लम्हा सोचिए, अगर दुनिया का कोई बड़ा अफसर या हुक्मरान आपको रात के किसी वक्त खुद बुलाकर कहे कि आओ जो मांगना है मांग लो, तो शायद हम एक पल भी देर न करें। लेकिन यहाँ तो सारी कायनात का मालिक अपने बंदों को पुकार रहा है कि हम उस पुकार का जवाब देते हैं। हम अपने आप से हमें खुद सवाल करना चाहिए कि हम उस सवाल का जवाब देते हैं कि जब हमारा रब रात को हमें पुकारता है तो क्या हम अपनी नींद से उठते हैं, क्या हम जाकर खड़े होते हैं और अल्लाह की रजा के लिए खड़े हो जाते हैं और उसको राजी करने के लिए नमाज पढ़ने लगते हैं। क्या हम उस वक्त भी नींद को अल्लाह की पुकार पर तरजीह देते हैं? ये बात किसी को दोष देने के लिए नहीं बल्कि अपने दिल का मुहासबा करने के लिए है। तहज्जुद सिर्फ जरूरतों की नमाज नहीं है, ये मोहब्बत की नमाज है, ये शुक्र की नमाज है, ये तौबा की नमाज है। जिन लोगों को अल्लाह ताला ने शुक्र अदा करने वाला बनाया है, जिनके दिल में अपनी मोहब्बत डाली है और जो तौबा करने वाले हैं, अल्लाह ताला उन्हीं को तौफीक देते हैं कि वो तहज्जुद के लिए खड़े हो जाते हैं। और ये उस बंदे की नमाज है जो कहता है, या अल्लाह मुझे तेरी कुर्बत चाहिए, इलाही तू मुझे अपने करीब कर ले। अगर आप बहुत अरसे से किसी दुआ का इंतजार कर रहे हैं तो तहज्जुद का वक्त दुआ के कबूल होने के लिए बेहतरीन वक्त समझिए। लेकिन याद रखिए, हर दुआ अल्लाह की हिकमत के मुताबिक कबूल होती है। कभी अल्लाह फौरन अता कर देते हैं, कभी अल्लाह फौरन अता नहीं करते, बेहतर वक्त के लिए रोक लेता है अल्लाह ताला, और कभी उस अजर को आखिरत के लिए जमा कर देते हैं, उस दुआ के अजर को आखिरत के लिए जमा कर देते हैं। इसीलिए कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, हमेशा अल्लाह की रहमत से अपना उम्मीद लगाए रखें, क्योंकि नाउम्मीदी कुफ्र है और शैतान हमें नाउम्मीदी की तरफ धकेलता है। इसीलिए कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस मत होइए। और अब एक और अहम सवाल, आखिर वो लोग कौन थे जो तहज्जुद को अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी दौलत समझते थे? मेरे अजीज भाइयों और बहनों, एक बात दिल से पूछिए, अगर अल्लाह ताला खुद रात के आखिरी हिस्से में अपने बंदों को पुकार रहा हो तो हम क्या उस पुकार का जवाब देने की कोशिश करते हैं? नहीं करते। हम लेटे रहते हैं अपने बिस्तरों में, मोबाइलों में घुसे रहते हैं, हमें नहीं पता कि हमारा अल्लाह में पुकार रहा है। ये जरूरी नहीं कि हर रात लंबी नमाज पढ़ें, कोई जरूरत नहीं है कि लंबी नमाज पढ़ी जाए, लेकिन जरूरी है कि हम अल्लाह के साथ अपना रिश्ता मजबूत बनाएं, अल्लाह ताला के लिए खड़े हों, अल्लाह को राजी करना हमारी नियत हो। नेक लोग तहज्जुद को सिर्फ एक इबादत नहीं समझते थे, नेक लोग तहज्जुद को सिर्फ एक इबादत नहीं समझते बल्कि अपनी रूह की ग़िज़ा समझते हैं। रात की तन्हाई में इंसान रिया से दूर होता है, न लोग देख रहे होते, न तारीफ मिलती है। इसीलिए ये एक इबादत ऐसी है जिसमें इखलास शामिल है, जो बहुत इखलास को मजबूत भी करती है। अल्लाह ताला कुरान में अपने नेक बंदों की सिफात बयान फरमाता है, वो रातों को बहुत कम सोते हैं और रात के आखिरी पहर अल्लाह से मगफिरत मांगा करते हैं। यानी उस पहर में जो पहर अल्लाह ताला ने तहज्जुद का फरमाया है। सोचिए, अल्लाह ने कुरान में उन लोगों की तारीफ की जो रात के आखिरी हिस्से में
اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں اور اس کو عبادت میں گزارتے ہیں۔ آج ہم اکثر کہتے ہیں کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، لیکن کبھی کبھی مسئلہ وقت کا نہیں ہوتا، مسئلہ ترجیح کا ہوتا ہے۔ ہم موبائل پر گھنٹوں گزار دیتے ہیں، لیکن اللہ کے لیے 10 منٹ نکالنا ہمارے لیے مشکل ہے۔ اگر آپ تہجد کی شروعات کرنا چاہتے ہیں تو یہ کچھ آسان قدم اپنا سکتے ہیں۔ سونے سے پہلے نیت کریں، تہجد کے لیے ضرور اٹھیں گے۔ جلدی سونے کی عادت بنائیں اور الارم لگائیں، اور اگر ضرورت ہو تو فون کو بستر سے تھوڑا سا دور رکھیں۔ شروعات صرف 2 رکعات سے کریں۔ اسلام آسانی کا دین ہے، استقامت بہت قیمتی ہے، یعنی کہ ہمیں لگاتار کرنا ہے، چاہے دو نفل پڑھیں لیکن لگاتار پڑھیں۔ نماز کے بعد اپنی زبان میں اللہ سے دعا کریں، جو بھی آپ اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں وہ مانگیں۔ اپنی پریشانی، امید اور شکر سب اس کے سامنے رکھ دیں کہ ہم نے آپ سے کیا امیدیں لگا رکھی ہیں، ہماری کیا پریشانی اور ہمیں کیا چاہیے۔ تہجد پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہر مشکل فوراً ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں کو دھیرے دھیرے آسان کریں گے، لیکن یہ ضرور ہوتا ہے کہ اللہ بندے کی مشکلوں کا سامنا کرنے کی طاقت، صبر اور دل کا سکون عطا کرتے ہیں، اور اللہ اپنی حکمت کے مطابق اس کے لیے بہترین فیصلہ کرتے ہیں۔ تہجد پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنا دل کو اللہ سے جوڑنا ہے۔ جب ہمارے اوپر تہجد پڑھتے ہیں کوئی پریشانی بھی آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمارے دل کو اتنا مطمئن رکھتے ہیں کہ ہم حال سے بے حال نہیں ہوتے۔ اللہ کی وحدانیت میں ہمارا پورا یقین ہوتا ہے۔ کبھی کبھی اللہ حالات بدل دیتا ہے، اور کبھی اللہ ہمارے دل کو اتنا مضبوط بنا دیتا ہے کہ وہی حالات پہلے جیسے ہمیں محسوس ہی نہیں ہوتے۔ ہمارا دل مضبوط ہو جاتا ہے اور اتنی قوت آ جاتی ہے کہ ہم حالات کو جھیلنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ یہی ایمان کی خوبصورتی ہے، اور یہی تہجد کی نماز کی خوبصورتی ہے، جو آپ کو اللہ سے جوڑتی ہے اور شیطان سے دور کرتی ہے۔ اگر آپ سے کبھی تہجد چھوٹ جائے تو مایوس مت ہوئیے۔ شیطان کی ایک چال یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ انسان کو نا امید کر دیتا ہے کہ اللہ ایک بار چھوٹ گئی تو کیا ہوا، اب تو اللہ سے ہمارا راستہ ٹوٹ گیا، رابطہ ٹوٹ گیا، اب ہمارا رابطہ دوبارہ نہیں ہو پائے گا۔ دوبارہ کوشش کیجیے، آپ کا دوبارہ رابطہ ہوگا، دوبارہ نیت کیجیے، آپ کی دوبارہ نیت کا اللہ اور زیادہ ثواب دے گا، اور اللہ تعالیٰ ہر سچی کوشش کو دیکھتا ہے اور اس کی قدر کرتا ہے۔ اللہ بہترین دیکھنے والا اور دینے والا ہے، اپنے بندوں کو بہت بہترین دیتا ہے۔ دل کو اللہ سے جوڑنے والی آخری بات، میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج کی اس بات کو ختم کرنے سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ ہم ایک بار اپنے دل سے ایک سوال کریں، آخر ہم کس پریشانی لے کر جانا چاہتے ہیں؟ دنیا کے دروازوں پر یا اس رب کے دروازے پر جو ہمیں پیدا کرنے والا ہے اور جس نے ہمارا پیدا کرنا کسی مصلحت سے کم نہیں چھوڑا، کہ ہمارے لیے مصلحت ہے کہ اس نے ہمیں کیوں پیدا کیا وہ جانتا ہے، اور ہماری جنت بھی اس نے جب ہی بنا دی تھی، ہمارے لیے وہ جنت اس نے جب ہی بنا دی تھی جب ہم پیدا ہوئے تھے، تو وہ ہم پر اگر ہم عبادت نہیں کرتے تو اس جنت میں ڈالنے کے لیے اللہ تعالیٰ حالات میں ڈال دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ کی عبادت کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیوں میں رکھے۔ جو ہمارے دل کی وہ بات بھی جانتا ہے، جو ہماری ہر پریشانی کو جانتا ہے، جو ہمارے دل کی وہ بات بھی جانتا ہے جو ہم کسی انسان سے نہیں کہہ پاتے۔ کبھی کبھی زندگی میں ایسے لمحے آتے ہیں جب انسان کے پاس الفاظ نہیں ہوتے، وہ بس خاموش ہوتا ہے اور اپنے دل میں صرف یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ کس سے کہیں، کہاں کہیں جہاں پر بات مان لی جائے اور پوری ہو جائے۔ لیکن اللہ کے وہ سامنے وہ بات جو ہمارے دل میں ہوتی ہے وہ دعا بن جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتے ہیں۔ تہجد ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ ہمیں اللہ سے مانگنا ہے، اپنے دل کی بات اللہ سے کہنی ہے، کسی سے نہیں کہنی۔ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو ہماری بات کو مان لے، کہ جب دنیا سو رہی ہوتی ہے تبھی اللہ جاگ رہا ہوتا ہے اور ہمیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اور ہمارے حال اور اعمال کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور ہمارے اوپر اس کی اتنی نظر ہوتی ہے کہ اتنی محبت والی نظر ہوتی ہے کہ کس چیز نے اس کو کھڑا کیا، کس چیز کے خوف نے اس کو کھڑا کیا۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ کس کے خوف نے اسے نیند سے جگا کر اس رات کے کھڑے ہونے پر مجبور کیا، اور فرشتوں تم گواہ رہنا میں نے اس کے گناہوں کو معاف کر دیا۔
جب لوگ ہماری بات نہیں سمجھ پاتے تبھی اللہ ہمارے حال سے واقف ہوتا ہے، جب راستے بند نظر آتے ہیں تبھی اللہ کے پاس سے بے شمار راستے ہوتے ہیں، جب ایک راستہ بند ہوتا ہے تو اللہ 10 راستے کھول دیتا ہے۔ ہماری دعاؤں کی وجہ سے اور ہمارے نیک اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان راستوں کو کھولتا ہے۔ اگر دل میں کوئی امید ہے، اگر کوئی دعا ہے جو آپ لمبے وقت سے مانگ رہے ہیں، تو اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کیجئے اور تہجد کے وقت کھڑے ہو جائیے اور اللہ سے مانگیے۔ اگر آپ 2 رکعت بھی پڑھ لیتے ہیں اور آپ 2 رکعت پڑھنے کی سچویشن میں بھی نہیں ہے تو آپ وضو کریں اور جانماز پہ بیٹھ جائیں اور اللہ سے باتیں کرنا شروع کر دیں۔ وہ بہترین وقت ہے اللہ سے باتیں کرنے کا۔ تہجد کو اپنی زندگی کا ایک خوبصورت حصہ بنائیے، جس کے بعد آپ کو کچھ بھی کرنے کی تمنا نہ رہے، اور آپ کو سارا دن انتظار رہے کہ کب وہ وقت آئے گا اور میں بیٹھوں اور اپنے رب سے باتیں کروں۔ عبادت جو ہے وہ صرف اپنی ضرورت پورا کرانے کا ذریعہ نہیں ہے، عبادت وہ بھی ہے جو اللہ تعالیٰ سے ہمیں جوڑ دے۔ عبادت ہمیں اللہ سے جوڑتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ضرورتیں تو اللہ تعالیٰ ایسے ہی پوری کر دیتے ہیں عبادت کے طفیل میں۔ چھوٹی سی شروعات کیجئے، اگر پوری رات اٹھنا مشکل لگتا ہے تو صرف 2 رکعت سے شروع کیجئے۔ اگر زیادہ دعا یاد نہیں تو اپنے دل کی بات ہی اللہ سے کہہ دیجئے۔ اللہ تعالیٰ بہت بہترین سننے والے ہیں، کیونکہ اللہ الفاظ سے پہلے دل کی آواز سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس اللہ سے کہنے کے لیے ہمیں الفاظ کی ضرورت نہیں ہے، جو ہمارے دل میں اللہ وہ بھی جانتا ہے۔ آئیے آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اپنی عبادت کی محبت عطا فرما، ہمیں تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے زندہ کر دے، ہماری پریشانیوں کو آسان فرما، ہماری جائز دعاؤں کو اپنی حکمت کے مطابق قبول فرما، ہمارے گھروں میں سکون، برکت اور رحمت عطا فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو رات کے اندھیرے میں بھی تجھے یاد کرتے ہیں، آمین۔ اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جو رات کے اندھیرے میں تجھے یاد کرتے ہیں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو میں سے کوئی ایک بات بھی آپ کے دل تک پہنچی ہو تو اس ویڈیو کو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیے جو شاید کسی پریشانی میں ہیں اور اللہ کے قرب کی تلاش میں ہیں، اور کمنٹ میں ضرور لکھیے گا کہ یا اللہ مجھے تہجد کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اور اللہ ہم سب کو اپنے قریب والا بندہ بنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ملتی ہوں کسی اور ویڈیو کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔